बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कॉलम शामिल फारूकी के। आइए आज उनका एक कॉलम सुनते हैं, रूदात तिरंगे जलसों की। ये कॉलम 21 अगस्त 1998 को शाये हुआ था। आइए सुनते हैं। यौम आज़ादी के हवाले से 14 अगस्त को मुतअद्दिद जलसे हुए, लेकिन असल अहमियत के हामिल जलसों की तादाद 3 थी। यानी कराची में पाकिस्तान अवामी इत्तेहाद का जलसा, और लाहौर में जनाब फारूक अहमद लगारी साहब का जलसा, और लाहौर ही में काजी हुसैन अहमद साहब का जलसा। यूं एक जलसा हैदराबाद में भी जी सिंध कौमी महाज का हुआ, लेकिन वो यौम आज़ादी का नहीं बल्कि महाज की ज़बान में यौम ग़ुलामी का जलसा था। यानी 1847 में सिंध के मुसलमान हुक्मरानों की ग़ुलामी से सर चार्ल्स नेपियर ने सिंध को आज़ाद कराया। उसके बाद आज़ादी से महाज की फिक्र के लोग 100 साल तक फैज़याब होते रहे। बिलाखिर 14 अगस्त 1947 को सिंध ही के एक फर्जंद कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने सिंध को दोबारा गुलाम बनाया। चुनांचे अब महाज को एहसास हुआ तो उसने यौम गुलामी मनाने की इब्तिदा की, और इंतहा इसकी खुदा जाने क्या हो। बहरहाल इस बात की वजाहत तो सिंध के दानिश्वर मसलन डॉक्टर गुलाम नबी बख्श बलोच, मोहतरमा राशदी साहिबा और जनाब करीम खालिद वगैरह करेंगे कि क्या वाकई सिंध 1847 में आज़ाद हुआ था और 1947 में दोबारा गुलाम हो गया, या सूरत हाल इसके बरक्स हुई। यौम आज़ादी के हवाले से हमने जिन 3 जलसों का जिक्र ऊपर किया है, उसमें सबसे बड़ा जलसा पाकिस्तान अवामी इत्तेहाद का था, जिससे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, नवाबजादा नसरुल्लाह खान, मौलवी ताहिरुल क़ादरी और जनाब हुसैन हक्कानी, जनरल रिटायर्ड असलम बेग और जनाब हामिद नासिर चट्ठा ने खिताब किया। ये तवील फेरिस्त देखकर मेरे दोस्त इसरार भाई ने कहा कि आइंदा जब कभी अवामी इत्तेहाद के मुकर्रीन का जिक्र करना तो बस इतना लिख दिया करना कि समझौता एक्सप्रेस पूरी की पूरी मौजूद थी। मैंने इसरार भाई से कहा कि समझौता एक्सप्रेस तो वो ट्रेन है जो हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान चलती है। ये तशबीह आप अवामी इत्तेहाद के लीडरों के लिए क्यों कर दे सकते हैं? उन्होंने कहा, तुम वाकई बहुत सादालू हो। तुमने ये गौर नहीं किया कि अवामी इत्तेहाद ने अपने जलसे में फौजी क़यादत से पहला मुतालबा यही तो किया है कि वो वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को मुस्तफ़ी होने पर मजबूर करके असम्बली तोड़ दे और इसराइल की तर्ज पर एक कौमी हुकूमत कायम करे। और अब ये तो तुम्हें मालूम ही होगा कि पाकिस्तान के हवाले से हिंदुस्तान का मकसद मुंतहा वही है जो इसराइल का है। तो अवामी इत्तेहाद वालों ने सोचा होगा कि यूं चले जाइयो इसराइल को दिल्ली होकर, टेढ़ा मेढ़ा रास्ता इख्तियार करने के बजाय सीधे सीधे इसराइली का कसद क्यों न कर लें। तो ऐसी सूरत में इस इत्तेहाद को समझौता एक्सप्रेस कहने से कौन सी गाली पड़ जाएगी। फिर तुमने एक हदीस भी तो सुनी होगी जिसका मफहूम यह है कि मुझे अंदेशा है कि एक ऐसा वक्त आएगा जब तुम हर लिहाज से यहूदियों की पैरवी करोगे, हत्ता कि अगर वो किसी बिल में दाखिल होंगे तो तुम भी उस बिल में दाखिल होकर रहोगे। मुबारक हो हुसैन हक्कानी और असलम बेग साहिबान को कि उनके इत्तेहाद ने इसराइल की इत्तिबा का मुतालबा कर दिया। ई कौर राज तो आयद मर्दा चुनी कुनद। जलसे से खिताब करते हुए बेनज़ीर भुट्टो ने कहा कि नवाज शरीफ और फारूक लगारी ने 4 अरब डॉलर के कर्जे लिए, हमने कर्ज वापस किए। अखबारात अपनी तंगदामनी के बायस बाज़ औक़ात खबरों के इस तरह मुख्तसर करते हैं कि बात साफ समझ में नहीं आती है। यानी क्या इस खबर का मतलब ये लिया जाए कि नवाज शरीफ और फारूक लगारी ने जो कर्जे लिए थे वो बेनज़ीर भुट्टो ने अदा कर दिए? मेरे ख्याल में ऐसा ही हुआ होगा, इसीलिए तो वो खुद अपने वाजिबात अदा नहीं कर पा रही हैं। हामिद नासिर चट्ठा ने कहा कि हमने 2 मरतबा नवाज शरीफ को वक्त दिया मगर उन्होंने अवाम की कमर तोड़ दी। ये जुमला पढ़कर इसरार भाई ने कहा कि जिस पर हर इंतखाब में खुद वक्त पड़ता हो वो दूसरों को क्या वक्त देगा। चट्ठा साहब से अपनी पगड़ी तो संभलती नहीं है, वो दूसरों की दस्तारबंदी क्या करेंगे। ये कहकर इसरार भाई ने मुझसे मजीद कहा, कहीं ऐसा तो नहीं कि जिन लोगों की कमर टूटी हो उनमें चट्ठा साहब भी शामिल रहे हों। मैंने कहा नहीं, क्योंकि अवाम की कमर तो महंगाई से टूटी है। इसरार भाई ने मुझसे पूछा, तो क्या चट्ठा साहब ख्वास हैं? मैंने पूछा क्या मतलब?
ان کا اگر اس کا مطلب معلوم کرنا ہو تو کسی لغت میں خواص کے مطلب دیکھو۔ لاہور والے جلسے میں فاروق لغاری صاحب نے ملت پارٹی کے قیام کا اعلان کیا۔ علامہ اقبال نے تو کہا تھا کہ فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں، لیکن عجیب بات یہ ہے کہ لاہور میں ربط ملت کے بغیر ہی فرد قائم ہو گیا، کیونکہ اخباری خبر یہی ہے کہ اس تاسیسی کنونشن میں ملک کے نمایاں سیاستدانوں میں کسی نے بھی شرکت نہیں کی۔ یعنی ربط ملت کی شرط پوری نہیں ہوئی، لیکن لغاری صاحب فرد کو پارٹی کا صدر منتخب کر لیا گیا۔ لغاری صاحب نے کہا ہمیں اقتدار کی کوئی ہوس نہیں ہے، یہ جو ہم دن رات مارے مارے پھرتے ہیں تو یہ تو صرف ہمارا تفریحی سفر ہوتا ہے۔ میں نے اقتدار کو خود ٹھوکر ماری ہے، بلکہ اس ٹھوکر مارنے سے ہمارا انگوٹھا بھی زخمی ہو گیا تھا، حتیٰ کہ ہمارے بدخواہوں نے یہاں تک کہنا شروع کر دیا کہ بجائے اس کے کہ لغاری صاحب اقتدار کو ٹھینگا دکھاتے، اقتدار نے خود انہیں ٹھینگا دکھا دیا۔ لغاری صاحب نے مزید کہا کہ نگران حکومت کے دوران عوامی رائے تھی کہ ہم 2 سال کا وقت لے لیں، لیکن کڑا احتساب کر کے لٹیروں سے ملکی سرمایہ نکلوائیں۔ اگر میں چاہتا تو قوم کی آواز پر لبیک کہتا، لیکن میں نے آئین کی خلاف ورزی نہیں کی۔ اور اب جو لغاری صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ موجودہ اسمبلیاں صرف 2 سال میں اپنی میعاد پوری کر چکی ہیں، تو یہ عین آئین ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھنے کی بات ہے کہ ہر معاملے میں صرف آپ کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا، بلکہ اس میں دوسروں کی چاہتوں کا بھی کچھ دخل ہوتا ہے۔ اگر آپ 2 مہینے سے زیادہ کی سوچتے تو ہو سکتا ہے کہ اقتدار آپ کو ٹھوکر مار کر الگ کر دیتا۔ اب تیسرے جلسے کی خبر ملاحظہ کیجیے، جس میں قاضی حسین احمد صاحب نے لغاری صاحب کو دعوت دی کہ وہ نئی جماعت بنانے کے بجائے جماعت اسلامی میں شمولیت اختیار کر لیں۔ انہوں نے کہا کہ نئی جماعت بنانے سے قوم کے مسائل حل نہیں ہوں گے، بلکہ سرمایہ داروں اور جاگیرداروں کی ایک اور جماعت کا اضافہ ہو جائے گا۔ گویا یہ بات تو طے ہے کہ فاروق لغاری صاحب ایک سرمایہ دار اور جاگیردار ہیں، چنانچہ اگر وہ کوئی نئی جماعت بنائیں گے تو وہ سرمایہ داروں اور جاگیرداروں کی جماعت ہوگی، لیکن اگر وہ جماعت اسلامی میں شامل ہو جائیں تو وہ جماعت بھی سرمایہ داروں اور جاگیرداروں کی جماعت نہیں بن جائے گی۔ عجیب بات ہے کہ ایک ہی جلسے میں لاہور کی جماعت اسلامی کے امیر یہ کہتے ہیں کہ لغاری کی حیثیت نئے جال کسی ہے جسے مغرب اس لیے سامنے لا رہا ہے کہ پرانے پاپی اس کے گرد جمع ہو جائیں، لیکن جماعت اسلامی کے امیر کے اسی نئے جال اور پرانے پاپی کو دعوت دے رہے ہیں کہ وہ ہماری جماعت میں شامل ہو جائیں۔ اس صورتحال سے متاثر ہو کر ہمارے دوست اسرار بھائی نے غالب کا جو شعر پڑھا ہے اس کا صرف دوسرا مصرع نقل کر رہے ہیں، یعنی میں کوچے رقیب میں بھی سر کے بل گیا۔ کالم آپ سن رہے تھے روداد ترنگے جلسوں کی، یہ شائع ہوا تھا 21 اگست 1998 کو، اور اسے تحریر کیا تھا جناب شاہ ملک فاروقی صاحب نے۔ یاد چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔